बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी सूरत है सूरतुल काफिरून। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सूरतुल काफिरून पढ़ने लगे हैं, जो कि मक्की सूरत है। इसकी 6 आयात हैं और एक ही रुकू है। सूरतुल काफिरून, काफिर की जमा है काफिरून। ये सूरत भी मक्की है, जो हिजरत से कुछ अरसा पहले नाजिल हुई, जबकि बाज़ रवायात की रूह से इब्तिदाई दौर में। हक़ व बातिल की कशमकश में एक मंजिल ये भी आती है कि बातिल की तरफ से मुसालिहत और सौदेबाजी की पेशकश होती है। बातिल के साथ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने मुस्तकिल असूल नहीं रखते, बल्कि कुछ मफादात के लिए, कुछ ख्वाहिशात के लिए अपने आप को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारी तकलीफ़ें भी पहुंचाईं और अपने मफादात के लिए बहुत तरह से उनको अपनी तरफ रुजू भी होने के लिए कहा। जो अपने मुस्तकिल असूल नहीं रखते थे, बल्कि कुछ मफादात, कुछ ख्वाहिशें और रिवायात इन्हें बातिल से अलग नहीं होने देती। ऐसे लोगों की कोशिश होती है कि हक़ के साथ कोई मुसालिहत की राह निकल आए। हक़ एक मजबूत बुनियाद पर कायम होता है। वो मालिक कायनात की तर्जुमानी करता है। इसमें कोई सौदेबाजी नहीं हो सकती। दावत हक़ के आखिरी दौर में कुछ ऐसी ही सूरत पैदा हो गई थी। कुरैश के कुछ सरदार इस मामले में पेश थे और दूसरी तरफ जुल्म और ज़्यादती का बाजार भी गर्म था। चुनांचे इस दौर में अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल की और ये कुफ्र की इन चालों को नाकाम बनाने के लिए आखिरी ऐलान बराअत था कि तुम अपनी राह ले लो, अपने रास्ते पर चलेंगे हम भी, और तुम अपने रास्ते पर चलो। यहाँ काफिर का लफ्ज़ इनकार करने वाले के माना में है, इसलिए यहाँ ए काफिर कहकर बात शुरू की गई है। दीन हक़ अपनी जगह मुकम्मल दस्तूर हयात है। कुफ्र और इस्लाम में इत्तेहाद मुमकिन नहीं है, यानी ये मुमकिन ही नहीं कि कुफ्र और हक़ दोनों एक साथ रह सकें। लिहाजा काफिरों को साफ कह दिया गया कि तौहीद के अलमबरदारों का रास्ता अलग और मुश्रिकों का रास्ता अलग है। तुम कभी ये ना समझो कि हम कभी तुम्हारे झूठे माबूदों की इबादत करेंगे, और ना हमको उम्मीद है कि तुम खालिस अल्लाह की इबादत करोगे। तुम्हारा दीन तुम्हें मुबारक हो और हमें अपने दीन पर कायम होना मुबारक हो। तुम्हारे साथ कोई सौदेबाजी नहीं हो सकती। यानी जब कुफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहना शुरू कर दिया कि अच्छा ठीक है, हम भी आपके अल्लाह की इबादत करेंगे, अगर आप भी हमारे माबूदों को थोड़ी देर के लिए उनकी भी इबादत करें, उनको भी पूजें। काफ़ी टाइम ये सिलसिला रहा और कुफ़ार जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करते रहे, लेकिन आपने उनके लिए हमेशा हमेशा के लिए उनके लिए इनकार कर दिया और बरात का इजहार किया। सूरह काफिरून जो है, पढ़ने वाले का ईमान कामिल रहता है। इसको कसरत के साथ पढ़ा करें, ईमान की सलामती के लिए बहुत ही मुफीद है। अपने सीनों के ऊपर जब जब हो पढ़ के इसको पूंका करें कि रब्बुल आलमीन हमारे ईमान को कायम रखना, हमें हर किस्म के कुफ्र से, निफाक से, और जो लोग हमारे भी इर्द गिर्द मौजूद हैं जो अल्लाह की तरफ से हटा के इस कुफ्र वाली ज़िंदगी की तरफ लेकर आते हैं, पहले तो समझाना हमारा फ़र्ज़ है, दीन की तबलीग करना हमारा फ़र्ज़ है एक मोमिन की हैसियत से, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा के बारे में यही चीज़, यही अलामत जो है, ये फ़जीलत बयान की गई है कि तुम उम्मत वसता हो, तुम हुक्म देते हो नेकी का और तुम रोकते हो बुराई से। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सूरह काफिरून में इसी तरह का मौजू पढ़ेंगे। सूरतुल काफिरून मक्किय्यह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत के साथ मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। कुल, ए नबी आप कह दीजिए, या अय्युहा, ए अल काफिरून, काफिरो,
قل یا ایہل کافرون، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے اے کافرو، لا اعبد، لا نہیں، اعبد میں عبادت کرتا، ما جن کی، یا جو بھی کہتے ہیں، تعبدون تم عبادت کرتے ہو، یعنی جن معبودان باطلہ کی، جن بتوں کی تم عبادت کرتے ہو میں ان کی عبادت نہیں کرتا، و اور لا نہیں، تم عابدون عبادت کرنے والے یا عبادت کرتے ہو، ما جس کے بیچ میں کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جس معبود برحق کی، جس معبود واحد کی، اعبد میں عبادت کرتا ہوں، ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم عبادت کرتے ہو جس رب کی میں عبادت کرتا ہوں۔ کہتے وقت آپ نے الف سے حمزہ سے آواز شروع کرنی ہے اور عین وسط حلق تک آواز جائے گی، ٹھیک ہے، ان دونوں میں ڈفرنس کرنا ہے۔ اعبدو حمزہ سے آواز شروع ہوگی، سے اور عین جو ہے وسط حلق میں جائے گا، اعبدو، و اور لا نہیں، انا میں، اس کے آگے جو الف ہے اس کو نہیں پڑھنا ہے کیونکہ یہ لفظ عربی میں پروناؤن اسی طریقے سے ہوتا ہے، انا، ٹھیک ہے، اور نہیں ہوں میں، عابدن عبادت کرنے والا، ما جن کی، جن کے ساتھ ہم کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جن معبودان باطلہ کی، جن بتوں کی، تم عبادت کرتے ہو یا تم نے عبادت کی، ولا انا عابد ما عبدتم اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں جن معبودان باطلہ کی تم عبادت کرتے ہو، و اور لا نہیں، انتم تم عابدون عبادت کرنے والے، ما جس معبود واحد کی، اعبد میں عبادت کرتا ہوں، ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم اس رب کی بندگی کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں، جس کی میں بندگی کرتا ہوں، لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین، ولیہ اور میرے لیے، دینی میرا دین، جو دین کے آخر پر زیر آ رہی ہے کسرہ ہے، دینی، نی کا مطلب ہے میرا، ٹھیک ہے، تو یہ برات ہے بھائی، پہلے ہم نے بہت سمجھا دیا، کہہ دیا کہ عبادت کرو اس رب معبود کی جو واحد ہے، وحدہ لا شریک ہے، جب نہیں مانے تو پھر اللہ کی طرف سے حکم آ گیا کہ بس ان کو آپ انکار کر دیجئے اور ان کو کہہ دیجئے کہ آپ اپنے دین پر قائم رہو اور میں اپنے دین پر، تو ہمارے لیے بھی یہی حکم ہے کہ ایک طویل عرصے تک ہم سمجھائیں اور پھر ہمیں اگر کوئی بار بار کفر کی طرف لے کر جائے تو ہم نے بھی اسی طریقے کو، اسی سنت کو اور قرآن مجید کے اس حکم کو اپنانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، کہ پھر ایسے کفار کا ساتھ چھوڑ دینا ہے، جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں ان کا ساتھ چھوڑ دینا ہے کہ آپ اپنا راستہ لیو، کیونکہ برے لوگوں کی صحبت بھی جو ہے تو انسان کو برائی کی طرف اکساتی ہے اور نیکی کی طرف سے دور کرتی ہے، تو نیکوکاروں کی صحبت اپنانی چاہیے۔ ویسے بھی حدیث شریف میں آتا ہے، المرء مع من احب، آدمی ساتھ ہوگا اس کے جس سے وہ محبت کرے گا، تو نیکوکاروں کے ساتھ ہوگا، دین پر قائم لوگوں کے ساتھ ہوگا تو ان کے ساتھ ہی اٹھے گا، اور کفار کے ساتھ محبت کرے گا تو ان کے ساتھ ہی اٹھے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ یہاں تک آج ہمارا لیسن تھا، جزاک اللہ خیر جزا۔